प्रोफेसर अहमदुल्ला सिद्दीकी साहब, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे कि क्या हुआ है अमेरिकी पार्लियामेंट में। इल्हान उमर ने जो बिल पेश किया है वो बिल क्या है, और क्या वाकई उससे इस्लामोफोबिया के रोकथाम पर कुछ असर हो सकता है? सबसे पहले तो आपका और आपके चैनल का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने एक बहुत अहम मौजू पर गुफ्तगू का मौका फराहम किया। देखिए, इस्लामोफोबिया अमेरिका में, यानी अगर आप ये कहें कि पानी सर से ऊपर गुजर चुका है तो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। 9/11 को हुए तकरीबन अब 20 साल हो गए हैं, 20 साल से ज़्यादा, और इस दौरान बाकायदा तौर से हेट ग्रुप्स थिंक टैंक की शक्ल में और इदारों की शक्ल में बिलियंस ऑफ डॉलर खर्च करके इस्लाम के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा, मुसलमानों के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। इसमें किताबें भी हैं, इसमें मूवीज़ भी हैं, और इसमें इस तरह के इक़दामात भी हैं जिसका बराह रास्त असर मुसलमानों पे पड़ता है। और अगर ये कहा जाए कि इस्लामोफोबिया हैज़ ट्रांसफॉर्म्ड मुस्लिम्स into a demonized and feared global other, subjected to legal, social and political discrimination and violence, तो ये कोई मुबालगा आराई नहीं होगी, ये कोई एग्जेजरेशन नहीं है। और प्रेसिडेंट ट्रम्प के 4 साल दौर में इसमें मज़ीद इजाफा हुआ, और यूनिवर्सिटी ऑफ बर्कले में एक द इस्लामोफोबिया डॉक्यूमेंटेशन एंड रिसर्च प्रोजेक्ट के नाम से एक इदारा और कोशिश है जो हर साल इस्लामोफोबिया पे अपनी रिपोर्ट शाया करता है। इसके अलावा सदरन पॉवर्टी लॉ सेंटर है। बहुत सारे ऐसे इदारे हैं जो इस्लामोफोबिया को अमेरिका में मॉनिटर करते हैं। उसमें कुछ मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन से ताल्लुक़ रखते हैं, और कुछ जनरल जो अमेरिका का मेन स्ट्रीम यूनिवर्सिटीज़ हैं, रिसर्च के इदारे, उनसे ताल्लुक़ रखते हैं। तो उसके मुताबिक पिछले 10 साल में कम से कम $15 बिलियन खर्च किए गए हैं ये हेटेड और गलतफहमियां फैलाने के लिए। एक तरफ तो ये एफर्ट्स हैं, और दूसरी तरफ बहुत सारे ऐसे इंटेलेक्चुअल्स भी हैं जिन्होंने ऐसे नज़रियात को फ़रोग़ दिया है लेक्चर्स की शक्ल में, किताबों की शक्ल में, जिससे कि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इस्लामोफोबिया को या उससे जुड़ी हुई सरगर्मियों को फ़रोग़ मिलता है। हिंदुस्तान के में जो लोग देख रहे हैं, और उनको हो सकता है कि इस बात का इल्म हो कि यहाँ पर हंटिंगटन ने क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन के नाम से एक बहुत अच्छी किताब लिखी, और अपने लिहाज से, और उसमें ये थ्योरी पेश की कि इस्लाम और मॉडर्निज़म का कोई मेल जोल नहीं है, ये एक दूसरे के ख़िलाफ़ हैं, और इस्लाम एक क़दामत पसंद मज़हब है। इस्लाम जहाँ भी आएगा वहाँ पर लोग बैकवर्ड चलना शुरू हो जाएंगे, और ये वेस्टर्न सिविलाइजेशन के लिए एक चैलेंज है। एक बहुत मशहूर हिस्टोरियन प्रिंसटन यूनिवर्सिटी के बर्नार्ड लिविस, उन्होंने एक टर्म कॉइन की कि जिसमें उन्होंने मॉडर्निज़म को जुडाइज़म और क्रिश्चियनिटी के साथ जोड़ा और इस्लाम को अलग कर दिया। जबकि अगर हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में देखा जाए तो अब्राहमिक मज़ाहिब में, रिलीजन्स में, जुडाइज़म, इस्लाम और क्रिश्चियनिटी, इनको अलग नहीं किया जा सकता। अगर किसी कल्चरल और सिविलाइजेशन कनेक्शन का माजी से आप उससे निकालना चाहते हैं तो आप इस्लाम को अलग नहीं कर सकते। और एक कॉन्फ्रेंस में उनसे मुलाकात के दौरान मैंने पूछा भी कि ये एक हिस्टोरियन की, एक एमिनेंट हिस्टोरियन की हैसियत से मेरे ख्याल से आपने ये बहुत ज़्यादती की है, और उन्होंने वादा किया कि वो इसका जवाब देंगे, लेकिन आज तक मैं उनके जवाब का इंतज़ार करता रहा और वो जवाब नहीं आया। इसके अलावा बहुत सारे एक्टिविस्ट हैं, स्टीव इमर्सन हैं, पैमिला गेलर हैं, और फ्रैंक गैफनी हैं, और अब तो बहुत सारे लोग मैदान में आ गए हैं, चूँकि ट्रम्प ने अपने 4 साल दौर में इसको बहुत ज़्यादा नरिश किया। तो पार्लियामेंट में भी, यानी हाउस ऑफ कांग्रेस में इस वक्त
ایک سے زیادہ مسلمان ممبران ہیں، اور الہان عمر خاص طور سے ٹارگٹ پہ رہتی ہیں اس لیے کہ وہ حجاب پہنتی ہیں اور وہ فلسطینیوں کے تئیں جو اسرائیل کی زیادتی ہے اس پر بات کرتی ہیں، اور ان کو ٹارگٹ بنایا گیا، اور انہوں نے دیگر ڈیموکریٹس کے ساتھ مل کے، جو پروگریسو ڈیموکریٹک کاکس ہے اس کے ساتھ مل کے ایک بل پیش کیا، اور اس پہ کافی بحث مباحثہ ہوا۔ شروع میں کچھ ڈیموکریٹس بھی، چونکہ لابینگ ہے، لابینگ کا اثر ہوتا ہے، وہ اس کے خلاف تھے، لیکن بہرحال وہ بل کانگریس میں پاس ہو گیا ہے۔ لیکن بہرحال مجھے اس بات کی حیرانی ہے کہ اس میں یہ پرپوز کیا گیا ہے کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں ایک ڈیسک قائم کیا جائے گا جو کہ گلوبلی اسلاموفوبیا کو مانیٹر کرے گا، جبکہ اس میں اسلاموفوبیا امریکہ میں بڑھ رہا ہے، اسی کے ساتھ ساتھ میرا خیال ہے کہ ہوم لینڈ سیکیورٹی ڈپارٹمنٹ میں بھی ایک ایسا ادارہ قائم کیا جانا چاہیے تھا جو خود امریکہ میں اسلاموفوبیا کو مانیٹر کرے، لیکن بل میں اس کا کوئی بہت زیادہ تذکرہ نہیں ہے۔ تو مجھے بہرحال اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے یہ کہنا پڑے گا کہ اس میں امریکہ کی جو گلوبل پالیٹکس ہے اس کا بھی تھوڑا سا اثر ہے، اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ اس وقت چین کے ساتھ اس کا بڑا مقابلہ چل رہا ہے، چین کے بڑھتے ہوئے اثرات سے وہ خائف ہے، چین میں یوگر مسلمانوں پہ بہت مظالم ہو رہے ہیں، تو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ قائم کرنے کا مطلب ہے کہ چین سے ایک اور فرنٹ پہ کنفرنٹیشن کی تیاری ہو رہی ہے۔ اگر اسی کے ساتھ ساتھ ہوم لینڈ سیکیورٹی ڈپارٹمنٹ میں بھی کوئی اس کا شعبہ قائم کیا جاتا، اگر یہ بل پاس ہو جائے تو مجھے اور زیادہ خوشی ہوتی۔ لیکن بہرحال یہ ایک بہت ہی ہسٹورک قدم ہے کہ امریکہ کے کانگریس میں ایک ایسے بل کا پاس ہونا، ابھی سینٹ میں اس کو پاس ہونا باقی ہے اور دیکھنا ہے کہ وہاں یہ پاس ہوتا ہے یا نہیں، لیکن بہرحال اس کو ایک ہسٹورک قدم تو ماننا پڑے گا۔ مردانہ کمزوری اور اس سے متعلق تمام پریشانیوں کے علاج کا مرکز سنشائن ہربل جڑی بوٹیوں سے تیار کردہ آیورویدک دوا۔ فون کر کے اپنے گھر منگوائیں، ڈیلیوری کے بعد آن لائن اور کیش دونوں طرح کر سکتے ہیں پیمنٹ۔ ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے بے حد شکریہ۔ ملت ٹائمز کی خبریں پڑھنے، سننے اور دیکھنے کے لیے گوگل پلے اسٹور سے ایپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ یہاں آپ انگلی کی کلک میں پڑھ سکتے ہیں 4 زبانوں میں نیوز: اردو، ہندی، انگریزی، بنگلہ۔ آپ ایپ پر ملت ٹائمز کی ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ریڈ بٹن کو دبا کر چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو پیج کو لائک اور فالو ضرور کریں۔ ٹویٹر اور انسٹاگرام پر بھی ملت ٹائمز کو فالو کریں۔ ملت ٹائمز کی سٹوریز حاصل کرنے کے لیے ٹیلی گرام اور واٹس ایپ پر براہ راست ہمارے ساتھ جڑ سکتے ہیں۔ ہمارے کام سے آپ مطمئن ہیں تو اسے جاری رکھنے اور مضبوط بنانے کے لیے ہمیں سپورٹ کریں۔ اسکرین پر دکھ رہے اور ڈسکرپشن میں دیے گئے اکاؤنٹ نمبر پر ملت ٹائمز کو اپنی رقم بھیج سکتے ہیں۔ اگر آپ کے علاقے کا کوئی معاملہ ہے، آپ کی مسائل کو میڈیا میں جگہ نہیں دی جا رہی ہے تو ہمیں ای میل کریں یا واٹس ایپ پر میسج کریں، ہم اٹھائیں گے آپ کی آواز۔ ملت ٹائمز مطلب مظلوموں کی آواز، نفرت کے خلاف جنگ، فرضی خبروں سے نجات۔ www.millettimes.com